मरियम नवाज को कठहरे में बुलाने पर नवाज शरीफ बरहम। कहा, बड़ी ओछी किस्म की रवायत कायम की जा रही है। जिन्होंने ये रवायत कायम की उनको ये सौदा बहुत महंगा पड़ेगा। ये नौबत भी आनी थी, बेटियों को अदालत में घसीटा जाना था। साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ हर्जा सराय से बाज ना आए। कहा, धरनों के वक्त तहम्मुल और सब्र से काम लिया, मातहत को फारिग कर सकता था, मुल्क की खातिर तहम्मुल से काम लिया। मुशाहिदुल्ला और परवेज रशीद को फारिग करना बुर्दबारी का हिस्सा था। मीडिया अपने हाथ पांव ठंडे ना होने दे, मीडिया के हाथ पांव बंधे तो रस्सियाँ खोलेंगे। गैर रस्मी गुफ्तगु। बेटी भी बाप के नक्शे कदम पर। जीआईटी रिपोर्ट को मुस्तरद कर दिया। एवन फील्ड प्रॉपर्टी रेफरेंस में सवालों के जवाब देते हुए कहा, जीआईटी रिपोर्ट नाकाबिले कबूल शहादत है। तफ्तीश यकतरफा थी। तारिक शफी के बयान हल्फी का इल्म नहीं। इनके बयान हल्फी को मेरे खिलाफ इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। हुसैन नवाज से कभी मेरी मौजूदगी में जीआईटी ने तफ्तीश नहीं की। नून लीग ने चेयरमैन नैब के जमात कबल अज इंतखाबात धांधली करार दे दिए। साबिक वज़ीर आज़म ने चेयरमैन नैब को कानूनी नोटिस भेज दिया। चेयरमैन नैब तौहीन आमेज प्रेस रिलीज पर 14 रोज में मुआफी मांगे और 1 अरब रुपए का हर्जाना अदा करें। कानूनी नोटिस के मुताबिक अंग्रेजी और उर्दू के अखबारात में बाकायदा मुआफी शाया की जाए। मुआफी न मांगने और हर्जाना अदा न करने पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। फाटा का खैबर पख्तूनख्वा में इंजमाम बिल आज कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा। मुसवदा तैयार। इमरान खान की कौमी असम्बली आमद। खुर्शीद शाह बोले, सियासतदान को असम्बली में आना चाहिए, बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते। खुर्शीद शाह का इमरान खान से मुतालिक दिलचस्प जुमला। निगरान वज़ीर आज़म कौन, फैसला ना हो सका। खुर्शीद शाह मायूस। मामला पार्लिमानी कमेटी में जाने का इंदिया। तकरीरी कमेटी के जरिए हुई तो पीपल्स पार्टी के बजाय पीटीआई हुकूमत की महबूब बन जाएगी। दिलचस्प पहलू सामने आ गया। दोनों जमातों के तजवीज करदा दो नाम मुश्तरक। कमेटी में तहरीक इंसाफ की मर्जी का कम अज कम एक नाम यकीनी होगा। मामले पर मुशावरत के लिए पीपी क़यादत आज इस्लामाबाद में सर जोड़ कर बैठेगी। इतनी है कि अब रिक्शा लोग करते हैं, बाहर बैठे रहते हैं, फिर रात के 2-3 बजे तक बिजली नहीं आती। ना बिजली, ना पानी, गर्मी ऐसी हो रही है कि लोग बच्चे गंदा पानी आ रहा लाइनों के अंदर। इतने परेशान है बेटा, पूरे इलाके में पानी नहीं है और आता भी है तो बदबू वाला एकता है। गटर पानी की बहुत परेशानी है। अब पानी अब ढूंढने के लिए जा रहे, कहीं नर्सरी से मिल जाएगा तो पीने का, यहाँ तो गटर का पानी आ रहा है लाइनों के अंदर। एक बेटा काम कर, काम पे जाएगा पानी भरेगा। अम्मा पानी भर भर के बेहोश हो जाती है। बिजली ना पानी, कराची वालों की रोज यही कहानी। शहर कायद में एलानिया और गैर एलानिया तवील लोड शेडिंग का सिलसिला जारी। बिजली की अदम फरहमी के बायस बाज इलाकों में पानी की भी किल्लत, शहरियों को शदीद मुश्किलात। मुल्क भर में गर्मी की शदीद लहर। लाहौर का दर्जा हरारत 40, मुल्तान 39, बहावलपुर का भी 39 डिग्री तक पहुंच गया। जनूबी पंजाब में गर्मी की शिद्दत बढ़ गई। गर्मी और लू से बचने के लिए रोजादारों ने स्विमिंग पूल्स और नहरों का रुख कर लिया। पीआईए की जानिब से जर्मनी को सस्ते दामों तैयारा फरोख्त करने का मामला। लाहौर हाई कोर्ट में केस की समाअत। वजारत दाखला, सीईओ पीआईए, नैब एफआईए से 24 जुलाई को रिपोर्ट तलब।
ہائی کورٹ میں وزیر داخلہ احسن اقبال کے خلاف توہین عدالت کیس کی سماعت۔ کیا احسن اقبال عدالت آئے ہیں؟ سوال پر وکیل اعظم نذیر بولے، وہ سعودی عرب ہیں، آئندہ سماعت پر پیش ہو جائیں گے۔ احسن اقبال رات کو سوئے اور صبح اچانک عمرے پر چلے گئے۔ جسٹس آثر محمود کے ریمارکس۔ عدالت نے 30 مئی کو جواب سمیت احسن اقبال کو ذاتی حیثیت میں دوبارہ طلب کر لیا۔ صاف پانی کمپنی کرپشن کیس، حمزہ شہباز کی آج پھر نیب لاہور میں طلبی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے صاحبزادے کو دوسری بار طلب کیا گیا ہے۔ حمزہ شہباز کو گزشتہ پیشی پر سوال نامہ دیا گیا تھا، آج جواب جمع کرائیں گے۔ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو زہر اگلنے لگے، پاکستان پر نیا الزام۔ کہا پاکستان میں امریکی سفارتی اہلکاروں کے ساتھ برا سلوک کیا جا رہا ہے۔ پاکستان نے شکیل افریدی کو جیل میں سخت ناگوار حالات میں بند رکھا ہوا ہے۔ شکیل افریدی کا معاملہ دل کے قریب ہے، اس کا نتیجہ نکالا جا سکتا ہے۔ پاکستان کے لیے اقتصادی امداد کا بھی جائزہ لے رہے ہیں۔ عافیہ صدیقی کے انتقال کی خبروں میں صداقت نہیں۔ پاکستانی کونسل جنرل عائشہ فاروقی کا ٹیکسس میں جیل کا دورہ، ڈاکٹر عافیہ صدیقی سے ملاقات۔ پاکستانی کونسل جنرل کا کہنا ہے کہ ڈاکٹر عافیہ سے متعلق حالیہ افواہیں بے بنیاد ہیں۔ ڈاکٹر عافیہ سے ان کے جیل کے سیل کے اندر ملاقات ہوئی۔ کونسلر رسائی کے ذریعے 14 ماہ میں ڈاکٹر عافیہ سے چوتھی ملاقات ہے۔ پیپلز پارٹی کی سندھ پر حکمرانی کے 10 برس مکمل۔ کراچی میں پبلک ٹرانسپورٹ کا نظام مسلسل زوال پذیر۔ ہر سال بجٹ میں اربوں روپے کے نئے ٹرانسپورٹ منصوبوں کا اعلان کیا جاتا رہا۔ لاڑکانہ میں بے‌نظیر انٹرسٹی ڈیزل بس سروس بھی بجٹ میں شامل کی گئی۔ لاڑکانہ میرپور خاص سمیت انٹرسٹی منصوبے کاغذوں اور اعلانات سے آگے نہ بڑھ سکے۔ امریکی صدر کو رد عمل بھی ہضم نہ ہوا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے لوگوں کی ٹویٹ پر پابندیاں لگا دی۔ امریکی عدالت نے ٹرمپ کو مخالفین کو ٹویٹر پر بلاک کرنے سے روک دیا۔ کہا کہ صدر ایک سیاسی اور عوامی شخصیت ہیں، وہ اپنے اکاؤنٹ پر کسی بھی فالوور کو بلاک نہیں کر سکتے۔ دنیا کے دیگر ممالک کی طرح برطانیہ میں بھی پانی کی کمی کا خدشہ۔ برطانوی ماحولیاتی ایجنسی نے پانی کی قلت سے متعلق ہم حکومت کو متنبع کر دیا۔ 2050 تک مناسب اقدامات نہ ہونے پر انگلینڈ میں پانی کی کمی کا خدشہ۔ مستقبل میں آبادی میں اضافہ اور ماحولیاتی تبدیلیاں بھی پانی کے دباؤ پر اثر انداز ہوں گے۔ پاک انگلینڈ ٹیسٹ سیریز پہلا مارکا آج سے لارڈز میں شروع ہوگا۔ کپتان سرفراز احمد جیت کے لیے پر امید۔ حسن علی کی شمولیت فٹنس سے مشروط، محمد عامر مکمل فٹ، وکٹیں اڑانے کے لیے بیتاب۔ ہو گئی، مونا لیزا ایک چینی خاتون کی صورت میں سامنے آ گئی۔ میک اپ میں ایسا کمال کہ دیکھنے والوں کو گمان ہی نہیں ہوتا کہ یہ مشہور زمانہ تخلیق مونا لیزا کی پینٹنگ ہے یا کوئی جیتی جاگتی خاتون۔